बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। हाजिर है न्याज बालम चैनल, आप जानते हैं क्रिकेटर पीके। सब गुज़िश्ता कल पाकिस्तान का श्रीलंका से मैच था और आइंदा कल एक और मैच होगा। गुज़िश्ता जो कल मैच हुआ उसमें श्रीलंका की टीम ने पाकिस्तान को 6 रन से शिकस्त दी। मैं उसके रुदाद आपको सुना चुका हूँ। आने वाले कल के लिए लोग सवाल कर रहे हैं, पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान के एक्स क्रिकेटर्स सवाल कर रहे हैं कि ये क्या किया गया है। फिर पड़ोसी मुल्क को तो मौका चाहिए होता है, वहां से भी जो मीडिया है, सोशल मीडिया, वहां से सवालात उठाए जा रहे हैं, वहां से उंगलियां उठाई जा रही हैं। गुज़िश्ता मैच पर एक ओवर की स्टोरी, उसकी बॉल बाय बॉल उसकी जो है वो सवालात हुए हैं। जनाब ये ग्रीन जो है वो ग्लव्स पहना हुआ है नवाज ने। इन द मिडल ऑफ ओवर अंपायर से उन्होंने कहा जी मैच रोके। अंपायर ने पूछा भाई क्यों? फिर उन्होंने जनाब पवेलियन की तरफ इशारा किया, वहां से शाहीन शाह भागा हुआ है जनाब, वो लेके आया ग्लव्स। फिर जनाब वो उन्होंने एक बॉल नहीं खेली, अगले बॉल पे वो फिर इशारा किया उन्होंने, फिर वही रेड उनके लिए जो है वो ग्लव्स आ गए, हैंड ग्लव्स। फिर वो चले गए, फिर उन्होंने जो है, तो ये क्या हो रहा था? फिर ये कि सलमान आगा भी खड़े हो गए और दोनों ने पवेलियन की तरफ इशारे किए। मैच रुकता रहा, चलता रहा। फिर उसके बाद में आखिरी ओवर में सिर्फ 10 रन चाहिए थे और स्ट्राइक ही नहीं मिली सलमान आगा को, वो खड़े देखते रह गए और पाकिस्तान 6 रन से मैच भी हार गया। विकेटें भी गिरती रही, रन्स भी नहीं बने। क्या चमीरा ने इतना अच्छा ओवर किया या इसके पीछे कुछ और था? मकसद क्या था? श्रीलंका, मैं समझता हूँ कि शायद श्रीलंका को भाई आपकी तसल्ली मैं कर देता हूँ, असल में वो श्रीलंका छोड़ के जा रहा था इस ट्राई नेशन सीरीज को। पाकिस्तान में इस्लामाबाद में जो एक नाखुशगवार वाकया हुआ था, उसके बाद श्रीलंका की टीम छोड़ के जा रही थी, तो हमने उनको कहा यार खेलो। उन्होंने कहा जी सानू की मिलेगा। हमने कहा चलो यार ये सीरीज ले लेना, तुम ट्रॉफी तुम ले जाना, ठीक है, यही सुनना चाहते हो? हाँ, तो इसी वजह से हमने जो है वो श्रीलंका को वो मैच दे दिया कल वाला। भाई अब जब आइंदा कल मैच होगा 29 नवंबर को, तो उस दिन फिर देखेंगे कि क्या होता है। फिर उस दिन आपकी ये तमाम कयास आराइयां दम तोड़ जाएंगी और उस दिन आपकी ये जो आप शोबदेबाजी कर रहे थे ना कि जी ये हो गया और वो हो गया, ये आपको आइंदा कल हम बता देंगे 29 नवंबर को, जब पाकिस्तान ये ट्रॉफी जीत रहा होगा। दरअसल जो गुज़िश्ता रोज हुआ उस पे सवालात तो पाकिस्तान में भी उठ रहे हैं और इसमें जो सबसे कड़ा सवाल किया जा रहा है वो किया जा रहा है उस्मान तारिक के हवाले से, कि जिन्होंने जो पहला मैच उन्होंने खेला इस जो गुज़िश्ता रोज श्रीलंका से मैच हुआ था, इससे कबल जो मैच हुआ था, इस गुज़िश्ता से पैवस्ता जो मैच था पाकिस्तान का, उसमें उस्मान तारिक ने 4 आउट किए थे, हैट्रिक की थी उसने, और वो पाकिस्तान के चौथे बॉलर बने कि जिन्होंने T20 इंटरनेशनल में पाकिस्तान की तरफ से हैट्रिक की। मैन ऑफ द मैच थे। फिर वो श्रीलंका के खिलाफ उनको क्यों नहीं खिलाया गया? बाबर आजम के हवाले से जनाब वो राशिद लतीफ साहब कहते हैं कि मुझे तो यही समझ में नहीं आता कि बाबर आजम फॉर्म में है कि नहीं है। अच्छा, फिर ये भी सवाल उठा कि जनाब जैसे वसीम वकार की जोड़ी थी, 2Ws की जोड़ी, और इसी तरह से जो है वो पाकिस्तान में अब्दुल कादिर और रकीब की जोड़ी, स्पिनर्स की जोड़ी मशहूर रही। फिर हमारे टेस्ट क्रिकेट में साजिद अली और नोमान की जोड़ी, उसकी बात हो रही है। तो ये कि जी पाकिस्तान को अबरार और उस्मान तारिक की जोड़ी यही गालिबन वर्ल्ड कप में जाएगी। तो इस कॉम्बिनेशन को अब मजबूत करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मौका देना चाहिए कि इन दोनों स्पिनर्स को जो है वो हर मैच में शामिल किया जाए, उन्हें बिठाना ही नहीं चाहिए। तो ये भी बातें हो रही है। बाबर के हवाले से मैंने कहा कि लोग कह रहे हैं कि भाई उसकी फॉर्म का पता ही नहीं लग रहा है कि है या नहीं है। अच्छा, फिर ये भी तजवीज़ थी, उड़ाई जा रही थी एक मीडिया से कि जी बाबर आजम को रेस्ट दे दिया जाएगा और उनकी जगह खिलाया जाएगा हसन नवाज को। अब भी जब बाबर LBW हो गए 0 पे और उन्होंने ये पाकिस्तान की क्रिकेट का नाखुशगवार तरीन एजाज जो है वो भी उन्होंने कमा लिया, यानी अगर वो T20 इंटरनेशनल में दुनिया भर में सबसे ज्यादा रन्स करने वाला बैट्समैन बन गया है,
تو اسی کے ساتھ انہوں نے بابر اعظم نے پاکستان کی کرکٹ میں پاکستان کے کرکٹرز کی جانب سے 10 مرتبہ 0 پر آؤٹ ہو کے یہ بھی ایک کالا دھبا اپنی پیشانی پہ جو ہے انہوں نے چسپاں کر لیا ہے۔ تو یہ بھی بات ہو رہی ہے، سلمان آغا کی کپتانی کی تو شاید نہیں بات ہو رہی، مگر سلمان آغا کی بیٹنگ کی ضرور تعریف ہو رہی ہے، لیکن وہی کہ آخری اوور میں کیوں وہ سامنے نہیں آیا، سنگل کر کے دوسری طرف چلا گیا، اور پھر کیوں وہ اسٹرائک پہ نہیں آیا، اس نے اسٹرائک لینے کی کوشش ہی نہیں کی، اور وہ وہیں کھڑے کھڑے نان اسٹرائکر اینڈ پہ اس نے اوور گزار دیا اور پاکستان سے ہار گیا۔ یہ تمام سوالات جو ہیں یہ چیمے گوئیاں جو ہیں، یہ سوالات بن کے سامنے آ رہی ہیں کہ کیوں ایسا ہوا۔ ادھر اچھا جی، اور یحییٰ حسینی میرا چھوٹا بھائی، کرکٹ کا انالسٹ، پروڈیوسر جیو اسپورٹس پہ اور اینکر پرسن، اس نے تو اتنا بڑا ایک دعویٰ کر دیا، انہوں نے کہا جی کہ جس طرح سے بابر اعظم ناکام مسلسل چلا آ رہا ہے، کسی اور ملک میں ہوتا اب تک، کسی اور ملک کی کرکٹ ٹیم میں ہوتا تو صرف ٹیسٹ کرکٹ کھیل رہا ہوتا، یحییٰ کا بس نہیں چلا ہوگا، ورنہ وہ کہہ دیتے کہ ٹیسٹ ٹیم میں بھی نہ ہوتا۔ T20 ورلڈ کپ 2026 کے لیے بھی ایک تجویز آئی ہے کہ پاکستان کو نئے بال سے بال کرنے والا فاسٹ بالر وہ چاہیے۔ شاہین، نسیم شاہ اور سلمان مرزا، ان میں سے جو ہے وہ اکثر جو ہے، صرف شاہین شاہ ایک ایسا بالر ہے کہ جو نئے بال پہ آؤٹ کر دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو کسی نئے بالر کی بھی تلاش کرنی چاہیے جو نئے بال پر آؤٹ کر کے دے، کیونکہ ہمارے حارث رؤف جو ہیں وہ تو پرانی بال پہ ہی چمتکار دکھاتے ہیں، نئی بال جو ہے بہت کم ان سے استعمال کروائی جاتی ہے، اور نئی بال تو بعض اوقات اسپنرز بھی ہمارے یہاں کر لیتے ہیں۔ تو یہ تمام ہو رہا ہے 2026 کی تیاریوں کے حوالے سے۔ یہ ایکس کرکٹرز جو ہے وہ اپنے اپنے یوٹیوب چینل سے ولاگز کے ذریعے، اگر کسی کو موقع ملتا ہے مین اسٹریم میڈیا پہ آنے کا تو وہاں بیٹھ کر بھی، اور ان کی کوشش یہی ہے کہ جس طرح سے انہوں نے گزشتہ T20 ورلڈ کپ میں بابر اعظم کو اسے پستی کی اور اسے بدنامیوں کی دلدل میں گھسیٹنے یا دھکیلنے کی انہوں نے کوششیں کی تھی، اور ان میں کسی حد تک بلکہ کافی حد تک کامیاب بھی ہو گئے تھے۔ اب وہ 2026 کے ورلڈ کپ سے پہلے بھی بابر اعظم کا چہرہ مسخ کرنا چاہتے ہیں، اور ان کی خواہش یہ ہے، دبی ان کی خواہش یہ ہے، کوشش ان کی یہی ہے، جو ان کے جذبوں سے، ان کے لفظوں سے، ان کے اندر کا میل ابھر کے سامنے آ رہا ہے کہ they don't want to see بابر اعظم in next T20 World Cup 2026. They don't want to see بابر اعظم۔ مگر کیا کیا جائے کہ پاکستان کی عوام ابھی مایوس نہیں ہوئی، اسی طرح سے جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ ہر نیا آنے والا بچہ، ہر ولادت پانے والا نیا بچہ وہ اس بات کی غمازی کرتا ہے، اس بات کا عکاس ہے کہ ابھی یزداں اپنی کائنات سے مایوس نہیں ہوا۔ اسی طرح سے ابھی جو بابر اعظم کے پرستار ہیں یا جو حقیقی کرکٹ لورز ہیں، وہ بابر اعظم سے ابھی تک سے مایوس نہیں ہوئے، اور وہ اسے دیکھنا چاہتے ہیں، اور بابر نے ایک جھلک تو اپنی دکھائی بھی ہے۔ مگر اب کیا کیا جائے ان لوگوں کو جن کو خدا واسطے کا بیر ہے بابر اعظم سے، مگر بابر اعظم کو پاکستان کے لیے کھیلنا ہے، اور پاکستان کو بابر اعظم کی ضرورت ہے، پاکستان کے لوگ اسے دیکھنا چاہتے ہیں۔ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان